वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर जॉइनिंग फ्रेंड्स। आज के वीडियो में आप एनल फिशर जो कि हार्मोइड्स और बवासीर पाइल्स की सूरत में इंसान को जब होती है, इसकी वजूहात क्या होती हैं और इसके अलावा ये किन अफराद को जब हो सकती है या किन अफराद को ये मसला जब हो सकता है या किस बीमारी की सूरत में ऐसा इंसान को हो सकता है। फ्रेंड्स, टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके लिए सब्सक्राइब बटन पर और साथ बेल और ऑल के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हारने आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेंगे और आप हमारी वीडियो जो सबसे पहले देख पाएंगे। एनल फिशर की वजूहात क्या होती हैं या व्हाट इज द कॉजेज ऑफ एनल फिशर। एनल फिशर जो है वो ज्यादातर इंसान को जब इंसान स्टूल पास करता है या फिर पोटी करते हुए या फुजले का इखराज होते हुए, यानी जब इंसान हार्ड स्टूल पास करता है, यानी जो कि कब्ज की सूरत में, कॉन्स्टिपेशन की सूरत में ही होता है, या फिर आम जुबान में ये कह सकते हैं कि सख्त किस्म की पोटी आना और इसका साइज जो है वो नॉर्मल साइज से ज्यादा होना, बड़ा होना, यानी ज्यादातर इसकी वजह जो है वो ये इंसान की सिचुएशन होती है। यानी हार्ड जो स्टूल होता है वो इसकी वजह बनता है, यानी लार्ज और हार्ड किस्म का जो स्टूल होता है वो इंसान के लिए एनल फिशर या कट लगने की वजह जो वो बनता है। और इसके अलावा क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन जो कि जारी बात है कब्ज की जो वो शदीद किस्म होती है इंसान के लिए, वो इसकी वजह होती है। या फिर ऐसे अफराद जिनको अक्सर औकात जो है वो डायरिया का मसला रहता है, और डायरिया का मसला जब इंसान को या तो मौसमी असरात की वजह से होता है या फिर किसी बीमारी की सूरत में ऐसा हो सकता है। और ये दोनों सिचुएशन जो होती है वो इंसान के लिए स्किन में कट लगने की वजह जब वो बनता है। और इसके अलावा दूसरी आम वजूहात जो कि आम इंसानों में पाई जाती है वो ये है, ऐसी खवातीन जो कि डिलीवरी के दौरान, बच्चा पैदा करने के अमल के दौरान जो है वो अक्सर खवातीन को जो है वो प्रेशर डालने के लिए, यानी जोर या फिर तनाव डालने के लिए जो वो कहा जाता है, जो कि ज्यादातर जारी बात है नेचुरल बर्थ में ऐसा होता है। यानी जिन खवातीन का ऑपरेट होता है उनको ये मसला नहीं हो सकता, लेकिन जो नेचुरल बर्थ करवाते हैं जो कि आम कुदरती तरीका है बच्चे को पैदा करने का, इस दौरान में जब प्रेशर डाला जाता है तो इस दौरान में ये होता है कि एनस पर जो है वो कट लग सकता है, कट लगता है। यानी या तो ये चाइल्ड बर्थ के दौरान जोर या फिर तनाव की वजह से ऐसा होता है, या फिर चाइल्ड बर्थ बच्चे की पैदाइश के बाद अक्सर खवातीन को जो है वो कॉन्स्टिपेशन का मसला हो जाता है, जो कि जारी बात है आपको पता है कि मेन वजह जो है वो इसकी कट लगने की ये कॉन्स्टिपेशन इसकी वजह होती है। तो ऐसी खवातीन में जारी बात है एनस फिशर होने के जो है वो ज्यादा इम्कान होते हैं। तो आई थिंक ये वाली वजह जो है वो ऐसी खवातीन जो जारी बात है इस प्रोसेस से, अमल से गुजर चुकी हैं, तो आई थिंक वो इस फैक्ट या फिर वजह के हवाले से जो है वो अग्री कर पाएंगी। इसके अलावा इसकी वजह जो है वो इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज जिसको IBD जो है वो कहा जाता है, और इस बीमारी की जो कंडीशन है जिसको क्रोहन डिजीज जो है वो कहा जाता है, इसकी सिचुएशन में जारी बात है इंसान के लिए जो है वो एनल फिशर की वजह ये बीमारी जो है वो बनती है। इसके अलावा इसकी जो वजह बनता है वो ये है, इसके अलावा एनोरेक्टल एरिया जो कि जारी बात है एनस की किनाल या फिर नाली का जो हिस्सा होता है, वहाँ पे जो ब्लड फ्लो होता है अगर उसमें कमी हो जाती है तो ऐसी सूरत में भी एनल फिशर की कंडीशन जो है वो इंसान के लिए हो जाती है। यानी अगर यहाँ पे खून का बहाव, ब्लड फ्लो जो है वो नॉर्मल नहीं होगा तो ये इंसान के लिए एनल फिशर की वजह बनेगा। इसके अलावा जो एनल मसल्स होते हैं, पट्टे होते हैं, टिश्यूज होते हैं, अगर ये टाइट हो जाते हैं, सख्त हो जाते हैं, तो ऐसी सूरत में भी जारी बात है इंसान के लिए एनल फिशर की वजह ये बनते हैं। इसके अलावा दूसरी और बहुत सारी बीमारियां इसकी जो है वो वजह बनती हैं, लेकिन ये बहुत रेयर केसेस होते हैं, यानी ऐसा कमो बेशी होता है कि इन बीमारी की सूरत में जो है वो इंसान को एनल फिशर हो। तो वो ये है, अगर इंसान को एनल कैंसर होता है, यानी मक्कत पर इंसान के जो कैंसर हो जाता है, तो ये इसकी वजह जो वो बनता है, जो कि रेयर केस है, यानी ऐसा शाजो नादिर ही होता है, कमो बेशी ऐसा होता है। इसके अलावा HIV इसकी वजह बनता है, ट्यूबरक्लोसिस, यानी ऐसे अफराद जिनको ट्यूबरक्लोसिस जिसको शॉर्ट फॉर्म में TB कहा जाता है, जो कि बहुत कॉमन और आम बीमारी है इंसानों में, ये इसकी वजह जो वो बनती है। इसके अलावा साइफिल्स, ये बीमारी जो है वो एनल फिशर की वजह जो वो बनती है। नेक्स्ट है herpes जो होती हैं वो इंसान को एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड
ڈیزیز ہوتی ہیں، یعنی جسمانی تعلق کے دوران یہ بیماری جو انسان کو ایک انسان سے دوسرے انسان کو لگ جاتی ہے، تو اگر جن افراد کو یہ مسئلہ ہوگا ان کو بھی اینل فشر کا مسئلہ جو وہ ہو سکتا ہے، جو کہ ریئر کیسز ہیں، کم و بیش ہی ایسا ہوتا ہے۔ نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ کون سے افراد جو ہوتے ہیں وہ رسک پر ہوتے ہیں، خطرہ ہوتا ہے کہ ان کو اینل فشر کا مسئلہ جو وہ ہو سکتا ہے، یعنی ہو از ایٹ رسک فار اینل فشر، یا پھر کون سی بیماری کی صورت میں انسان کو اینل فشر جو وہ ہو سکتا ہے۔ اینل فشر جو وہ زیادہ تر شیر خوار جو بچے ہوتے ہیں، چھوٹی عمر کے جو بچے ہوتے ہیں، ان میں یہ جو عام پایا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر بڑے ایڈلٹ نوجوان انسان کی بات کی جائے تو ان افراد میں بھی اینل فشر جو وہ عام پایا جاتا ہے، اور اس کی وجہ جو ہے وہ زیادہ تر اینوریکٹل جو ایریا ہوتا ہے، یعنی جو مقد کی نالی ہے، وہاں پہ جو بلڈ فلو ہوتا ہے، خون کا جو بہاؤ ہوتا ہے، اس میں کمی ہو جاتی ہے، اور اس کی وجہ سے ظاہر بات ہے انسان کو اینل فشر جو ہے وہ ہو جاتا ہے، یعنی کٹ جو ہے وہ لگ جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ڈیورنگ یا پھر آفٹر چائلڈ برتھ، یعنی بچے کی پیدائش سے پہلے یا پھر پیدائش کے بعد، یعنی خواتین کو یہ مسئلہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایسے افراد جن کو آئی بی ڈی انفلیمیٹری باؤل جو ڈیزیز ہوتی ہیں، یعنی انتڑیوں میں جو ہے وہ سوزش انسان کے ہو جاتی ہے، تو یہ بیماری جو ہے وہ اینل فشر کی وجہ جو ہے وہ بنتی ہے، یعنی ایسے افراد جن کو یہ مسئلہ ہوتا ہے ان میں بہت زیادہ ہائر رسک ہوتا ہے، ان کو زیادہ خطرہ جو ہے وہ ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو انفلیمیشن ہوتی ہے، یعنی سوزش اگر انسان کو ہو جاتی ہے، یعنی اس انفلیمیشن یا پھر سوزش کی صورت میں ایسا ہوتا ہے کہ جو انتڑیاں ہوتی ہیں یا پھر بڑی آنت یا پھر جو چھوٹی آنت، یعنی یہ جو حصے ہوتے ہیں ان میں جو ہے وہ ان کی جو لائننگ ہوتی ہے، دیواریں ہوتی ہیں، وہ اس سوزش کی وجہ سے اینس یا پھر مقد کے جو ارد گرد ٹیشوز ہوتے ہیں، پٹھے ہوتے ہیں، ان کو جو ہے وہ ان میں کٹ لگنے یا پھر ٹیئر یا چیرا لگنے کی وجہ جو ہے وہ بنتے ہیں۔ یعنی یہ سوزش جو ہے وہ دیواروں کو ظاہر بات ہے، مسلز کو، پٹھوں کو جو ہے وہ مزید ایسی سچویشن میں لے جاتی ہے کہ انسان کے لیے یہ کٹ لگنے کی وجہ جو ہے وہ بنتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایسے افراد جن کو اکثر جو ہے وہ کانسٹیپیشن رہتی ہے، قبض کا ہمیشہ مسئلہ رہتا ہے، یا پھر زیادہ تر اس مسئلے میں جب وہ مبتلا رہتے ہیں، تو یہ افراد جو ہوتے ہیں وہ زیادہ تر رسک پر ہوتے ہیں۔ ایسے افراد کو جو ہے وہ زیادہ خطرہ ہوتا ہے کہ ان کو جو ہے وہ اینل فشر ہوگا، جو کہ ظاہر بات ہے جب انسان سٹول پاس کرتا ہے یا پوٹی کا عمل ہو رہا ہوتا ہے تو انسان جو ہے وہ زیادہ زور اور تناؤ ڈالتے ہیں، پریشر ڈالتے ہیں جسم کے اوپر، باؤلز کے اوپر، یعنی انتڑیوں پر، اور ایسا ظاہری بات ہے انسان کے اندر جو سٹول ہوتا ہے یا پوٹی ہوتی ہے وہ ہارڈ ہوتی ہے، سخت ہو جاتی ہے، اور سخت ہونے کی وجہ سے یہ نارمل سائز سے بڑی سائز میں ہو جاتی ہے۔ تو ظاہری بات ہے جب یہ اس سائز میں بڑی ہوگی تو اینس یا مقد کے راستے سے نکلتے ہوئے انسان کے لیے یہ مرحلہ جو ہے وہ ایک پینفل ہو سکتا ہے، انسان کے لیے درد کا باعث ہوگا، اور ان دا اینڈ یہ اینس میں کٹ لگنے، چیرا لگنے کی وجہ جو ہے وہ بنتا ہے۔ اور یہی سب سے عام اور کامن پائی جانے والی وجہ ہے انسان کے اندر جس کی وجہ سے اینل فشر جو ہے وہ ہوتا ہے۔ ہوپ فرینڈز آج کا ٹاپک آپ کے لیے انفارمیٹیو اور انٹرسٹنگ رہا، تو پلیز مزید اویئرنیس اور آگاہی کے لیے اگر فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا۔ اگر کوئی بات سیکھنے کو ملی ہے، کوئی بات دل کو اچھی لگی ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا۔ آپ کی کوئی بھی کیوریز ہیں، کوئی کوسچنز ہیں اس ٹاپک کے حوالے سے، اگر آپ کوئی ٹاپک چاہتے ہیں تو پلیز کامنٹ میں لکھ کر ضرور شیئر کیجیے گا۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔